अस्सलामुअलैकुम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के प्यारे और मोहतरम साथियों, मैं हूं आपकी बहन अक्सा शहजादी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज 29 रमज़ानुल मुबारक की रात है, वो महीना जिसका हम सारा साल इंतज़ार करते हैं, जिसकी रहमतें और बरकतें समेटते हैं। आज वो महीना हमसे रुखसत होने के बिल्कुल करीब है और आज की ये रात इस बाबरकत महीने की आखिरी ताक रात है। हम में से बहुत से लोग, बल्कि अक्सर लोग यही करते हैं कि 27वीं रात को खूब जागते हैं, इबादत करते हैं और ये समझ लेते हैं कि बस हमने लैलतुल क़द्र को पा लिया, और फिर इस 29वीं रात को गफलत में सोकर गुजार देते हैं, दुनिया के कामों में लग जाते हैं या ईद की तैयारियों में मसरूफ़ हो जाते हैं। खुदारा मेरे बहन भाइयों, ऐसा मत समझें। हमारे प्यारे और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़े और सच्चा फरमान है कि लैलतुल क़द्र को आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। तो ज़रा सोचें, क्या खबर कि यही 29वीं रात, यही आखिरी ताक रात ही वो अजीम रात हो जिसे हम तलाश कर रहे हैं। आज मैं आपको आपके रब का, अल्लाह पाक का वास्ता देकर कहती हूँ, इस रात को किसी भी सूरत ज़ाया मत करना। ज़रा गौर करें, इस एक रात की इबादत का अज्र 83 साल और 4 महीने की इबादत से भी ज़्यादा है। हमारी तो कुल उम्रें ही 60 या 70 साल होती हैं और अल्लाह पाक अपने करम से हमें एक रात में पूरी ज़िंदगी से ज़्यादा इबादत का सवाब अता फरमा रहा है। ये आखिरी रात है और इस साल अपने रब को राज़ी करने का, अपने गुनाह बख्शवाने का ये बिल्कुल आखिरी मौका है। पता नहीं अगले साल हमारी ज़िंदगी में ये रमज़ान, ये ताक रातें दोबारा आएंगी या हम मिट्टी के नीचे होंगे। इसलिए आज मैं आपके साथ 12 ख़ास नवाफिल शेयर करूंगी। इन नवाफिल को कैसे पढ़ना है, इसका मुकम्मल तरीक़ा, तफसील और एक एक नुक्ता मैं आज आपको बताऊंगी। बस आपने मेरे साथ जुड़े रहना है और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है, कोई भी बात छोड़नी नहीं है। और हाँ, अगर आपकी उंगलियों में दर्द ना हो तो हिम्मत करके कमेंट बॉक्स में एक बार सुभान अल्लाह ज़रूर लिख दें, ताकि आपकी हाज़री भी लग जाए और ये कमेंट आपके लिए सदक़ाए जारिया बन जाए। अब आते हैं इन 12 नवाफिल के तरीक़े की तरफ। मेरी बहनों और भाइयों, आपने ये नवाफिल इशा की नमाज और नमाज तरावीह अदा करने के बाद पढ़ने हैं, लेकिन याद रहे कि ये वितर नमाज अदा करने से पहले पढ़ने हैं। आपने ये 12 नवाफिल 2-2 करके अदा करने हैं, यानी 6 मरतबा आपने सलाम फेरना है। मैं पहले 2 नवाफिल की मुकम्मल तरतीब आपको बहुत आराम से समझा देती हूँ। बाकी के तमाम 10 नवाफिल भी आपने बिल्कुल इसी तरह पढ़ने हैं। फ़र्ज़ करें आपने इशा की नमाज़ पढ़ ली, फिर नमाज तरावीह भी पढ़ ली। अब आप खामोशी से मुसल्ले पर खड़े हो जाएं। आप इन 12 नवाफिल के लिए तैयार हैं। सबसे पहले दिल में ये पुख्ता नियत करनी है कि मैं ये 2 रकत नफल लैलतुल क़द्र की फ़जीलत पाने के लिए खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा हूँ। फिर तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर अपने हाथ बांध लें, निगाहें सजदे की जगह पर हों। इसके बाद आपने पूरी सना पढ़नी है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर आपने तावुज़ पढ़ना है, अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और फिर तस्मिया पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसके बाद आपने पूरी सूरतुल फातिहा पढ़नी है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, आमीन। फिर आपने 3 मरतबा सूरत इखलास पूरी पढ़नी है, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। याद रखें, जब आप एक रकत में 3 बार सूरत इखलास पढ़ते हैं तो आपको एक मुकम्मल कुरान पाक ख़त्म करने का सवाब मिल जाता है। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाएं। इंतहाई आजिज़ी से रुकू की तस्बीह सुभान रब्बियल आज़ीम 3 मरतबा पढ़ें। फिर समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह रब्बना वलकल हम्द कहकर खड़े हो जाएं। फिर अल्लाहु अकबर कहकर रब के हुजूर सजदे में गिर जाएं। 2 सजदे करें, इनमें सजदे की तस्बीह सुब्हान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़ें।
پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں، دوبارہ سورۃ الفاتحہ پڑھیں، پھر 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں، رکوع کریں، 2 سجدے کریں اور التحیات میں بیٹھ جائیں۔ التحیات پڑھیں، پھر درود ابراہیمی پڑھیں، پھر دعا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی پڑھ کر سلام بھیج دیں۔ لیجئے، آپ کے 2 نفل مکمل ہو گئے۔ اب آپ نے بالکل اسی ترتیب سے کھڑے ہو کر اگلے 2 نفل پڑھنے ہیں، یہاں تک کہ آپ کے 12 نوافل پورے ہو جائیں۔ جب آپ محبت اور لگن سے یہ 12 نوافل پڑھ لیں تو آپ نے مصلے سے اٹھنا نہیں ہے، دنیا کی کوئی بات نہیں کرنی۔ وہیں مصلے پر بیٹھ کر قبلے کی طرف منہ کر کے آپ نے یہ 3 طاقتور وظائف پڑھنے ہیں۔ اللہ الصمد، اس کی تھوڑی سی فضیلت میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ اللہ بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، بلکہ ساری کائنات اس کی محتاج ہے۔ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو اللہ پاک آپ کو اپنے سوا کسی انسان کا، کسی رشتہ دار کا محتاج نہیں رکھتا۔ اسے آپ نے پورے یقین کے ساتھ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ۔ استغفار کی فضیلت یہ ہے کہ اس سے دلوں کا زنگ دھل جاتا ہے۔ انسان کے پچھلے تمام گناہ، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں، اللہ معاف فرما دیتا ہے، اور اللہ ایسی جگہ سے رزق کے دروازے کھولتا ہے جہاں سے انسان کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ یہ آپ نے گناہوں پر شرمندہ ہو کر 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورۃ الکوثر، اس مبارک اور مختصر سورت کی فضیلت یہ ہے کہ یہ ہر طرح کے دشمنوں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے بچاتی ہے، اور جو اسے پڑھتا ہے اللہ اس کے گھر میں، اس کے رزق میں اور اس کے مال میں بے پناہ برکت لاتا ہے۔ اسے آپ نے محبت سے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جب یہ وظائف مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے اپنا سر اپنے رب کے حضور سجدے میں رکھ دینا ہے۔ اللہ کو سجدے کی حالت سب سے زیادہ پسند ہے۔ سر سجدے میں رکھ کر انتہائی عاجزی سے دل ہی دل میں روتے ہوئے 33 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے۔ اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے۔ جب آپ 33 بار یہ پڑھ لیں تو پھر سجدے سے سر اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں اپنے دونوں ہاتھ پھیلا دینے ہیں، فقیروں کی طرح، منگتوں کی طرح، اور پھر رو رو کر، گڑ گڑا کر اپنے رب سے مانگنا ہے جو آپ کے دل میں ہے۔ آپ نے کہنا ہے، یا اللہ یہ رمضان ہم سے رخصت ہو رہا ہے میرے مولا، ہم گناہگار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم سیاہ کار ہیں مولا، ہم تیری عبادتوں کا حق ادا نہیں کر سکے، ہماری ٹوٹی پھوٹی جیسی بھی عبادتیں ہیں میرے مولا، انہیں اپنی رحمت سے قبول فرما لے۔ یا اللہ ہمیں جہنم کی اس بھڑکتی ہوئی آگ سے بچا لے جس کا ہم میں سہنے کا یارہ نہیں۔ آج کی اس رات کے صدقے ہماری بخشش فرما دے۔ اے میرے پروردگار، ہماری دنیا اور آخرت کی تمام پریشانیاں دور کر دے۔ جو بیمار ہیں، اسپتالوں میں یا گھروں میں تڑپ رہے ہیں، انہیں کامل اور دائمی شفا عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین کا سایہ، ہمارے باپ کا وہ شفیق سایہ ہمارے سروں پر ہمیشہ سلامت رکھ مولا۔ جو باپ اپنے بچوں کے لیے اتنی محنت کرتا ہے اسے صحت اور لمبی زندگی دے، اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے۔ یا رب العالمین، آج کل اولادیں نافرمان ہو جاتی ہیں، ماں باپ کا دل دکھاتی ہیں۔ یا اللہ تیری بارگاہ میں التجا ہے، ہماری اولادوں کو نیک بنا دے، ہر نافرمان بچے کے دل میں اپنے ماں باپ کی محبت ڈال دے، انہیں ہدایت دے، انہیں فرما بردار بنا دے اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹانا، یہ آخری طاق رات ہے، پتہ نہیں اگلی بار یہ رات نصیب ہوگی یا نہیں۔ ہماری جھولیاں اپنی رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے میرے مولا، ہمارے روزگار میں برکت دے، جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی اپنے فضل سے عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اپنے دلوں کو صاف رکھیے گا، اس رات کو عبادت میں گزاریے گا، اور اس ناچیز بہن کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔